बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम सामईन कराम। सबमरीन या आबदोज बहरी ताकत का एक ऐसा नाम है जो बहरी जंग में ज़बरदस्त हैबत की अलामत माना जाता है। इस कैप्सूल नुमा जेरे आप चलने वाली कश्ती की सिर्फ बनावट ही दिलचस्प नहीं बल्कि इस तबाहकुन बहरी हथियार की इब्तदाई तारीख भी दिलचस्पी से भरपूर है। यूं तो सबमरीन के बुनियादी डिज़ाइन की इब्तदा 300-400 साल पुरानी है, लेकिन कदीम डिज़ाइंस को आज की जदीद सबमरीन्स की इब्तदा नहीं कहा जा सकता बल्कि उन्हें बहुत कम बहरी सलाहियतों की वजह से सबमर्सिबल कहा जाता है। ये भी जेरे आब चलने वाली छोटी पन कश्ती होती है, लेकिन जिसे सही मानों में आबदोज कहा जाता है उसकी इब्तदा 19वीं सदी में हुई। बहरी इंजीनियर्स ने इसके डिज़ाइन को बड़े समुद्रों में पाए जाने वाली वहील मछली से तशबीह देकर बनाया। फिर जब ये वहील मछली नुमा जेरे समुद्र चलने वाली पूरी सरार कश्ती पाया तकमील को पहुंची तो दुनिया की तमाम बड़ी बहरी कुवतों ने इसे अपने अपने बहरी बेड़ों में शामिल करना शुरू कर दिया, क्योंकि इसके मुनफरिद डिज़ाइन और जेरे आप पोशीदा रह कर खुफिया मिशंस को बआसानी और मुकम्मल राजदारी के साथ सरंजाम देने की भरपूर सलाहियत मौजूद थी। फिर 1864 में अमेरिकन सिविल वार के दौरान जंगी सबमरीन हुनली ने अपना पहला शिकार अमेरिकी बहरी जंगी जहाज यूएसएस हाउस टॉनिक को टॉरपीडोज के जरिए किया। ये आगाज था उस कामयाबी का जो आने वाले दिनों में बहरी आबदोजों का मुकद्दर ठहरी, और इसके बाद तो बड़े बड़े बहरी जंगी जहाज जिनमें फ्रिगेट्स, डिस्ट्रॉयर, हत्ता कि एयरक्राफ्ट कैरियर तक इस जेरे समुंदर चलने वाली बलाए नागहानी से डरने लगे और इसकी हैबत का राज दुनिया भर के समुद्रों में कायम हो गया। पहली जंगे अजीम 1914 से 1918 तक इस खौफनाक बहरी हथियार का इस्तेमाल भरपूर और पूरी कामयाबी से किया गया। फिर दूसरी जंग अजीम के दौरान तो नाजी जर्मनी की बहरिया ने इन आबदोजों का इस्तेमाल, जिन्हें वो यूबोट्स कहा करते थे, इस कदर तबाहकुन तरीके से किया कि एलाइड फोर्सेस के 175 बहरी जंगी जहाज और 3500 से ज़्यादा तजारती बहरी जहाज़ों को तबाह करके इत्तेहादी अफवाज को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँचाया। फिर 1965 की पाक भारत जंग के दौरान पाक बहरिया की एक सबमरीन गाजी ने पूरी भारतीय बहरिया को खौफ ज़दा किए रखा और उसके पूरे शहर जितने बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर विक्रंत को बम्बई के साहिल तक नहीं आने दिया, बल्कि पूरी जंग के दौरान वो भारतीय बहरिया के डॉक यार्ड में खुश्की पर मौजूद रहा। ये वो डर था जो इस खुफिया बहरी हथियार ने कायम कर रखा था। फिर 1971 की पाक भारत जंग में पाक बहरिया के काबिले फख्र सबमरीन हंगूर ने भारतीय बहरिया के एक बहरी जंगी जहाज खुकरी को तबाह किया और दूसरे वारशिप को शदीद नुकसान पहुंचाया। ये सेकंड वर्ल्ड वार के बाद आबदोज की तारीख में सबसे बड़ा कारनामा था। सामईन कराम, ये तो आबदोज की इब्तदाई और जंगी कारनामों की मुख्तसर तारीख थी। अब हम आपको इस खौफनाक और पोशीदा समुद्री हथियार की कुछ हैरत अंगेज खसूसियात बयान करेंगे जो नहायत दिलचस्प होने के साथ साथ लर्जा देने वाले हकायक पर भी मबनी है। दोस्त के फ्रंट हिस्से को हल कहा जाता है। पुरानी सबमरीन्स का फ्रंट टियर ड्रॉप हल शेप का होता था। ये वहील मछली से मुशाबे था, यानी आगे से थोड़ा नीचे की जानिब झुका होता था। इस डिज़ाइन से आप दोस्त को जेरे आप तेज स्पीड से चलने में और पोशीदा रहने में मदद मिलती थी, लेकिन आजकल ज़्यादातर सबमरीन्स का हल सिगार की शक्ल का होता है जिसकी मदद से इन आबदोजों को पानी की सतह पर भी तेज़ रफ्तार हासिल होती है। सबमरीन का सबसे अहम हिस्सा इसकी टेल यानी दुम होता है, जिसमें इसका प्रोपल्शन सिस्टम यानी आबदोज को चलाने वाला सिस्टम नसब होता है। इब्तदा में कंप्रेस्ड एयर से भी आबदोजों को चलाया गया, फिर बाद में स्पेनिश इंजीनियर्स ने इतनी हरारत पैदा की जिससे एक स्टीम इंजन के जरिए आबदोजों को चलाया गया। फिर 20वीं सदी में जर्मन इंजीनियर्स ने डीजल और पेट्रोल पर चलने वाले प्रोपल्शन सिस्टम तैयार किए
جس سے سبمرینز کی افادیت میں بہت اضافہ ہوا اور یہ لمبے فاصلے تک اپنے مشنز کو پورا کرنے کے قابل ہو گئیں۔ پھر 60 اور 70 کی دہائیوں میں امریکہ اور روس نے نیوکلیئر سبمرینز پروپلشن سسٹم تیار کر لیے۔ اس پروپلشن سسٹم میں ایک نیوکلیئر پاور پلانٹ آبدوز کی ٹیل پر نصب کیا جاتا ہے۔ یہ پاور پلانٹ پانی کو گرم کر کے سٹیم پیدا کرتا ہے جو ٹربائن کی مدد سے آبدوز کے پروپیلرز کو الیکٹرک جنریٹر اور موٹر کے ذریعے چلاتا ہے۔ ان نیوکلیئر پروپیلڈ سبمرینز کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انہیں فوری ریفیول کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی اور نیوکلیئر سبمرین تقریباً 3 ماہ تک زیر سمندر بغیر ایئر انٹیکس کے رہ سکتی ہے اور اس طرح اس کے خفیہ رہنے اور لمبے فاصلے تک آپریشنز کرنے کی صلاحیت عام ڈیزل الیکٹرک سبمرین سے بہت زیادہ ہوتی ہے۔ لیکن اس کا ڈرا بیک یہ ہے کہ نیوکلیئر پروپیلڈ سبمرینز کی آپریٹنگ کاسٹ یعنی اس کو چلانا بہت مہنگا ہوتا ہے اور چھوٹے ممالک کی بحریہ ان آبدوزوں کو افورڈ نہیں کر سکتی۔ اب کچھ بات آبدوز پر نصب ہتھیاروں پر کر لی جائے تو اس حوالے سے آبدوز کا سب سے پہلا ہتھیار تارپیڈو تھا جسے رابرٹ وائٹ ہیڈ نے 1866 میں ایجاد کیا۔ یہ زیر آب چلنے والا سیلف پروپیلڈ تباہ کن ہتھیار ہوتا ہے جو کسی بھی بحری جہاز کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران ان میں ڈیک گنز بھی نصب کی گئیں جس سے غیر مسلح کشتیوں اور بحری جہازوں کو نشانہ بنایا جاتا تھا۔ پھر پہلی اور دوسری جنگ عظیم کے دوران ان میں سمندری بارودی سرنگیں بچھانے کی صلاحیت بھی شامل کی گئی جو تارپیڈو ٹیوب سے بچھائی جاتی تھی۔ پھر دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ اور روس نے سب میرین لانچ کروز میزائلز کے تجربات کیے جو کامیاب رہے اور آج کل تو لانگ رینج بیلسٹک میزائلز بھی نیوکلیئر سب میرین سے لانچ کیے جا سکتے ہیں۔ سب میرینز میں موجود سینسرز یعنی ٹارگٹس کو تلاش کرنے کے آلات کافی اقسام کے ہو سکتے ہیں لیکن جدید جنگی سبمرین زیادہ تر سونار کے ذریعے ہی اپنے ٹارگٹس کو ڈھونڈتی ہیں۔ سونار آواز کے ذریعے سے چیزوں کو ڈھونڈنے یا ڈیٹیکٹ کرنے کے طریقے کو کہتے ہیں۔ نیویگیشن سسٹم یعنی راستے کی سمت کا تعین کرنے کے حوالے سے جدید سبمرینز میں انرشیل گائیڈنس سسٹم اور گلوبل پوزیشننگ سسٹم استعمال کیا جاتا ہے۔ غرض جدید آبدوزیں جدید زمانے کے لحاظ سے مکمل اہم آہنگ ہے اور اپنے دشمنوں پر کاری ضرب لگانے کا ایک مؤثر اور تباہ کن ہتھیار ہے۔ سامعین کرام، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے اور ہمارے چینل مسٹیریس لیگز کو سبسکرائب کر کے ساتھ دیے گئے گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت مل سکیں۔